दोस्तों 2005 में अमेरिका ने अपना सबसे जदीद तरीन फाइटर जेट बना लिया था जो कि F-22 रैप्टर है। 2011 तक अमेरिका इस फाइटर जेट को प्रोड्यूस करता रहा। 99% अमेरिका ने तकरीबन 200 की तादाद में ये जदीद तरीन फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट बनाए। ये वो वक़्त था जब दुनिया के किसी और मुल्क के पास फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट नहीं था। इस मैदान में सिर्फ एक ही खिलाड़ी था जो कि अमेरिका था। दूर दूर तक इसका मुकाबला करने के लिए कोई नहीं था। अभी दुनिया के दूसरे मुल्क सिर्फ सोच ही रहे थे कि वो कैसे फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट बनाएं या हासिल करें। तब अमेरिका छठी जनरेशन के फाइटर जेट बनाने के बारे में सोचने लगा। 2014 में अमेरिका की एयरफोर्स ने सोचा कि अब एक नया फाइटर जेट बनाना चाहिए। दोस्तों एक गुजारिश है, 99% व्यूवर्स हमारी वीडियोस देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते, तो काइंडली अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे सपोर्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। दोस्तों 2014 में अमेरिका की एयरफोर्स ने सोचा कि अब एक नया फाइटर जेट बनाना चाहिए जो कि रैप्टर से भी ज़्यादा जदीद हो और इसे रिप्लेस करें, जो कि सिक्स जनरेशन फाइटर जेट हो। 2014 में अमेरिका की एयरफोर्स ने इस फाइटर जेट को बनाने का इनिशिएटिव लिया और इस प्रोग्राम को नेक्स्ट जनरेशन एयर डोमिनेंस प्रोग्राम का नाम दिया गया। 2014 में अमेरिका की डिफेंस एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी ने इस प्रोग्राम पर स्टडी करना शुरू किया। अमेरिका का एम था कि इस नए सिक्स जनरेशन फाइटर जेट के लिए बिल्कुल नई टेक्नोलॉजी मुतारिफ कराई जाए। नए प्रोग्राम सिस्टम, एडवांस वेपन, डिजिटल डिज़ाइन, नए स्टिल्स फीचर्स, लाइल विद मैन ऑप्शन और बहुत कुछ नए इस फाइटर जेट में इंटीग्रेट करने का अमेरिका ने सोचा हुआ था। नेक्स्ट जनरेशन एयर डोमिनेंट सिर्फ एक तैयारा नहीं बल्कि सिस्टम्स का एक ख़ानदान है जिसमें मिनट और एंग मिनट तैयारे भी शामिल हैं जो इसके साथ मिलकर काम करेंगे। और अमेरिका ने इस फाइटर जेट में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस्तेमाल का भी सोच रखा है। ये तैयारा खुदकार तौर पर फैसला करने की सलाहियत रखेगा जिससे ये एयरक्राफ्ट मज़ीद ख़तरनाक हो जाएगा। नेक्स्ट जनरेशन एयर डोमिनेंस की शुरुआत 2014 में अमेरिका की डारपा यानी डिफेंस एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट्स एजेंसी के मुताले से हुई। 2015 में एरोस्पेस इनोवेशन इनिशिएटिव के तहत एक्स प्लेन प्रोटोटाइप्स बनाने का फैसला किया गया। 2022 में नेक्स्ट जनरेशन एयर डोमिनेंस के मिनट फाइटर जेट तैयारों का पहला प्रोटोटाइप उड़ाया गया। 2023 तक 3 मुख्तलिफ प्रोटोटाइप्स उड़ाए जा चुके थे। यहाँ तक तो सब कुछ ठीक लग रहा था कि अमेरिका एक ज़बरदस्त फाइटर जेट बना रहा है और सब कुछ स्मूथली हो जाएगा। लेकिन 2023 में अमेरिका की मैन एविएशन कंपनी नॉर्थरोप ने ऐलान किया कि वो इस फाइटर जेट के कॉन्टैक्ट के लिए बेर में हिस्सा नहीं लेगी, जिसके बाद इस फाइटर जेट के कॉन्ट्रैक्टर्स में सिर्फ बोइंग कंपनी और लॉकहीड मार्टिन ही रह गई थी। कि ये किसी भी प्रोग्राम के लिए एक बहुत बड़ा झटका है जब एक बड़ी कंपनी इस प्रोग्राम से बाहर निकल जाती है। इसके एक साल बाद अमेरिकी एयरफोर्स के सेक्रेटरी ने ऐलान किया कि वो इस प्रोग्राम को आर्जी तौर पर बंद कर रहे हैं। इनका कहना था कि हम इस प्रोग्राम के लिए पॉज ले रहे हैं, हमें कुछ दूसरी टेक्निकल चीज़ों की तरफ गौर करना होगा और हम जितना जल्दी हो सके इस प्रोग्राम को दोबारा शुरू करेंगे। उन्होंने इस प्रोग्राम को बंद करने की एक सबसे बड़ी वजह यह दी कि इस एयरक्राफ्ट के डिज़ाइन के इंतखाब पर मज़ीद गौर किया जा रहा है, जिसके बाद इस प्रोग्राम पर मज़ीद काम किया जाएगा। इनके इस ऐलान के साथ भी प्रोग्राम की कुछ मसाइल सामने आना शुरू हो गए, जिनकी वजह से ये प्रोग्राम आर्जी तौर पर रोका गया था। जैसा कि ये एक बहुत महंगा प्रोजेक्ट है। एक अंदाजे के मुताबिक नेक्स्ट जनरेशन एयर डोमिनेंस तैयारों की कीमत करोड़ों डॉलर में होगी। 2023 के बजट में अमेरिकी फ़िज़ाइया ने नेक्स्ट जनरेशन एयर डोमिनेंस के लिए 1.6 मिलियन डॉलर मुख्तस किए थे। 2014 से 2027 तक मज़ीद 11.7 बिलियन डॉलर खर्च होने का तखमीन है। इसके अलावा इस फाइटर जेट के लिए बहुत सारे टेक्निकल चैलेंजेस का अमेरिका को सामना है,
جس نے اس پروگرام کو کافی سلوک کر دیا ہے۔ کون سا پروٹوٹائپ سلیکٹ کرنا چاہیے؟ ایسے میں اچانک 2024 کے آخر میں امریکہ کا دشمن چین ایک نہیں بلکہ دو سکس جنریشن فائٹر جیٹ کی پرواز دنیا کو دکھاتا ہے اور دنیا کو حیران کر دیتا ہے۔ ایک طرف دنیا حیران تھی کہ اچانک ایسے کیسے، تو دوسری طرف امریکہ حیران ہونے کے ساتھ ساتھ پریشان بھی ہو گیا کہ وہ جو 2014 سے لگا ہوا ہے ایک سکس جنریشن فائٹر جیٹ بنانے کے لیے، وہ ابھی تک نہیں بنا، اور چین نے پتہ نہیں کب یہ پروجیکٹ شروع کیا اور اسے بنا بھی لیا۔ 2019 سے پہلے تو چین اس بارے میں بات بھی نہیں کرتا تھا کہ وہ سکس جنریشن فائٹر جیٹ بنائے گا، لیکن اتنے کم عرصے میں چین نے یہ دو مختلف سکس جنریشن فائٹر جیٹ کیسے بنا لیا؟ 26 دسمبر 2024 کو چین نے اپنے دو مختلف کمپنیوں کے بنائے گئے دو چھٹی جنریشن فائٹر جیٹ کی کامیاب فلائٹ ٹیسٹنگ کی تھی۔ یہ فائٹر جیٹ چین کی کمپنی شینگیانگ کا بنایا ہوا J-50 اور چین کی دوسری ایئرکرافٹ مینوفیکچر کمپنی چینگڈو کا بنایا ہوا J-36 فائٹر جیٹ ہیں۔ J-36 ایک ٹیل لیس ڈبل ڈیلٹا ونگ فائٹر جیٹ ہے اور اس کو پاور دینے کے لیے اس میں 3 ٹربو فین انجن انسٹال ہے۔ یہ آپ پہلی بار دیکھیں گے کہ کوئی فائٹر جیٹ 3 انجن پر مشتمل ہوگا۔ چین کا یہ فائٹر جیٹ چین کے J-20 سے لینتھ میں اور ونگ اسپین میں بڑا ہے۔ یہ ٹیل لیس ڈائمنڈ یا فلائنگ ونگ ڈیزائن پر مشتمل ہے اور اس کا اسٹیمیٹڈ ٹیک آف ویٹ 50 سے 60 ٹن تک بتایا جا رہا ہے، اور یہ کیریئر کیپیبل بھی ہے اور یہ مین اور ایٹانومس سسٹم پر مشتمل ہوگا۔ اس کا اسٹیمیٹڈ کومیٹ ریڈیس 3000 کلومیٹر تک بتایا جا رہا ہے۔ 2019 میں چین نے اس پر کام شروع کیا تھا اور اب اس کی ٹیسٹ فلائٹ بھی کمپلیٹ کر لی ہے۔ اس فائٹر جیٹ کے بارے میں زیادہ ڈیٹیل باہر نہیں آئی ہے کہ اس میں مزید کون سے فیچرز ہیں، پیلوڈ کیپیسٹی کتنی ہے وغیرہ، جبکہ چین کے دوسرے ایئر کرافٹ کی بات کی جائے جو کہ J-50 ایئر کرافٹ ہے، یہ چین کی شینجنگ ایئر کرافٹ کارپوریشن نے بنایا ہے۔ یہ 2 انجن پر مشتمل سکس جنریشن فائٹر جیٹ ہے۔ سویپ بیک ونگ کے ساتھ لمیٹڈ کانفیگریشن اس کی اسٹیلتھ صلاحیت کو امپروو کرتی ہے۔ اس کے ٹیل فنز فلی ایڈجسٹیبل ہیں جو کہ اسٹیبلٹی اور منووربلٹی امپروو کرتے ہیں، اور اس کی اسٹیمیٹڈ اسپیڈ 2 ماک تک بتائی جا رہی ہے، اور کومیٹ ریڈیس 2200 کلومیٹر تک کا اندازہ ہے۔ اس کے آرمومنٹ میں 4 پیل 50 ایئر کرافٹ میزائل ہوں گے، 4 پیل 17 ایئر ٹو ایئر میزائل ہوں گے، اور YJ-12 سپر سونک اینٹی شپ میزائل ہوگا، اور یہ بھی مین اور ان میڈ سسٹم کے ساتھ ٹائمنگ کر سکتا ہے۔ چین نے یہ طیارہ ایئرز پرائرٹی اور دشمن کی ٹیریٹری میں ڈیپ سٹرائک مشنز کے لیے ڈیولپ کیا ہے۔ چین نے جب یہ طیارے شو کیے تو امریکہ اندر سے ہل گیا۔ امریکہ کی طرف سے یہ بیان آیا کہ چین کے ان طیاروں کی وجہ سے امریکہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، اور نہ ہی امریکہ کا نیکسٹ جنریشن ایئر ڈومیننس اس سے متاثر ہوگا۔ لیکن دوستو، ہوا اس کے بالکل برعکس ہے۔ امریکہ اندر سے بالکل ہل سا گیا ہے، بلکہ چین کے ان فائٹر جیٹس نے امریکہ کو الجھا دیا ہے۔ ریسنٹلی کولوراڈو میں ایئر اسپیس فورسز ایسوسی ایشن کے 2025 وارفیئر سمپوزیم میں امریکی فضائیہ کے اعلیٰ افسران نے ایک ایسی گفتگو چھیڑی ہے جس نے دنیا بھر کے دفاعی ماہرین کو چونکا دیا ہے۔ ان افسران کا موضوع تھا ایئر اسپرائرٹی، اور اس کے مرکز میں تھا چین کا چھٹی نسل کا لڑاکا طیارہ۔ جنرل کینٹ ویلز باخ، جو امریکی فضائیہ کے لڑاکا جاسوسی اور الیکٹرانک وارفیئر بیڑوں کے انچارج ہیں، انہوں نے واضح الفاظ میں کہا کہ چینی طیارہ فضائی برتری کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ ویلز باخ نے یہ اندازہ لگایا کہ یہ طیارہ بنیادی طور پر فضائی برتری کے لیے استعمال کیا جائے گا، لیکن چین نے اپنے 5ویں نسل کے J-20 مائٹی ڈریگن کی طرح چھٹی نسل کے لڑاکا طیاروں کا اصل کردار ظاہر نہیں کیا۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو یہی تک تھی۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے کیپ سمائلنگ اینڈ کیپ سپورٹنگ آس۔